राजे पाक से गए, अल्लाह ताला की बारगाह च हाज़री सी। अल्लाह ताला ने फरमाया मेरे मगो जिस वक्त कोई दोस्त को जाता तोहफा लैके आउंदा, मेरे अगे किबला आलम हज़रत आलम हज़रत जसद पीर मुहम्मद करम शाह अलहरी रहमतुल्लाह अलैह इस बात में संताना बयान करते सन। आप मेरे की मौला करीम मैं तेरी बारगाह दो तोहफे लैके आया और ऐसे लैके आया जिन्हें तेरी बारगाह च मौजूद थी। हालांकि कोई चीज़ ऐसी नहीं जी खुदा की बारगाह च मौजूद ना, तो मैं वो तोहफे लैके आया कि जे थोड़ी बारगाह च मौजूद। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया या मेरे महबूब किहड़े तोहफे लैके आए। बड़ी खूबसूरत आपने गुफ्तगू की थी। मालिक मैं दो तोहफे लैके आया, अपने दाएं हाथ के अंदर अपनी उम्मत दी नाकिस इबादत लैके आया, अपने फजल कबूल फरमा, और मैं बाएं हाथ के अंदर अपनी उम्मत के गुनाह लैके आया, उन्हें माफ फरमा। वो फिर बहुत लंबी चौड़ी गल है। अल्लाह ने दो कबूल की थे। फिर अल्लाह ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दो तोहफे अता फरमाए। वो एक नमाज सी, एक रोज़े थे। याद रखो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते मैं नमाज मेरी अखां की ठंड है। आपका गुलाम वो गुलाम होंगे जिसकी निशानी सजदियां नाल रोशन, जिसकी ज़बान अल्लाह के जिक्र नाल ताकत, जेड़े दिल खुदा दी रसूल की मोहब्बत च कर। नमाज की बड़ी फजीलत है। तुसी जमीन सारे लोग सादा लोग कहते जिदा खाइए वह गल। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुलाम जिसे आपने शाह फरमाया नमाज मेरी अखां की ठंडक है, तो फिर सानू की करना चाहिए, असीं नमाज अदा करेंगे, ये ठंडक आप पहुँचे। आप नजर रहमत फरमान जिस तरफ उठ गई दाम में दाम आ गया, उस नगाह अनायत पे दार फंसल। नमाज ये जरूर आप पढ़ो, अपने आल वयाल आम सही के दरवाजे गया इंसान कदे खाली वापस नहीं आता। कदे तुम गौर नहीं किया कि जो सजदा कर दे कुर्बे इलाही नसीब होता है, क्या उस बंदे के गुनाह उसके नाल रहते नहीं या माफ फरमा। ये बड़ा बल्कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने गिरामी जिसे तो दुआ मंगनी तो सजदे च मंगया करो। सजदे अल्लाह ने ज्यादा पसंद है, वो तो इंसान कुर्बे इलाही नसीब होता है। अब मैं जी दुआ सजदे की हालत के अंदर मंगी जाए वो कदे रद्द होती नहीं। असी इंसान फिर मुसलमान फिर नबी सरदे गुलाम साढ़े हक मंद है कभी नमाज अदा करे। नमाज अदा ने बोझ नहीं बनाया बल्कि एक नेमत अदा की थी। यार तुसी एक हदीस मुबारक काना से नमाज पढ़ने हज़रत सल्लल्लाहु एक सहाबी उनका नाम हज़रत आमिर आमिर में इस्लाम कबूल किया करने के बाद मैं हज़रत सरवर कायनात सल्लल्लाहु की खिदमत जब की थी। जनाब मेरा मुसलमान वुज़ू करते नहीं की होता है आमतौर पर तो हाथ धोते नाक धोता मुँह धोता बस सफाई पर, लेकिन सानू अल्लाह की इकता की पहचान है। जिसे की थी आप फरमाया अमर मेरे करीब आ जाए। आपने शाह फरमाया अमर जिसों कोई इंसान वुज़ू करने लगता है, अज रड़ टूटियां ने उस जमाने तोले प्याले खुला बर्तन होता है, पानी कोल रखता है जी रोक रखता है। आप फरमाया हाथ धोंदा है जी धोंदा है, कतरे गिरते हैं जी गिरते हैं, गुली कर रहा जी कर कतरे गिरते हैं गिरते हैं, नक च पानी पाता जी पाता है कतरे गिरते हैं जी गिरते हैं, चेहरे से पानी पाता है कतरे गिरते हैं जी गिरते हैं, बाजुओं से पानी पाता है कतरे गिरते हैं जी गिरते हैं, पैर धोंदा है कतरे गिरते। आमिर सुन जिस वक्त कोई मेरा गुलाम वुज़ू करते हैं हाथ धोंदा है कतरे गिरते हैं, अल्लाह हथां दे गुनाह माफ कर। उरली करता है तो मुँह के गुनाह माफ कर, नक च पानी पाता तो नक के गुनाह माफ कर, चेहरे तो पानी पाता तो चेहरे के गुनाह माफ कर, बाजुओं से पानी पाता तो बाजुओं के गुनाह माफ कर, पैरों से पानी पाता तो पैरों के गुनाह माफ कर। अब अमल वुज़ू है कि मेरा उम्मती जिसने वुज़ू करने वास्ते खड़ा होता है तो गुनाहगार होता है, वुज़ू करके खड़ा होता है तो गुनाह तो पाक और साफ। ये नफे का
شان حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ حدیث پاک کا بیان کرتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے قبرستان دے گئے آپ نے اہل قبور سلام نال ارشاد فرمایا کہ ان قریب اسی توڑ کلام بنا لے نال آپ نے ارشاد فرمایا چنگا جی میں اپنے بھائی دیکھ لینا انہوں نے التجا کی تھی جناب اسی آپ کے بھائی نے اگر میں نہیں تو سر میرے صحابہ اچھا جناب آپ کے بھائی کون ہیں ایمان والے ذرا غور کرو نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی فرمایا اجی اگلی آپ کے بھائی کون ہیں اگر میں تسی میرے صحابہ ہو میرے بھائی وہ نہیں جڑے میرے تو بعد پیدا ہوتے تو میرا کلمہ پڑھتا آپ نے پیار کیتا یا نہ کیتا اگر تم کو بھائی آکن تو تھوڑی پیشانی سجدے نہ روشن ہونی چاہیے تھوڑی زبان اللہ دے ذکر نہ تارو نہیں وہ آپ آختے ہیں نماز میری اکھاں دی ٹھنڈک ہے تے نماز وضو اتنا نفع دا سودا ہے تے نماز دی کی مثال ہے انہوں کہ اسی آپ دی خدمت کی تھی جناب انہوں بعد ہی پیدا ہونا پھر انہیں کلمہ پڑھنا انہوں نے پہچانو گے کس طرح اور ایمان والے غور کرو نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم شاہ فرمائے کستا بل ہوں وہ بے شمار گھوڑے ہوں ایک گھوڑا ایسا نے 5 کلیان ان عرف عام دیتا ہے ساڑھے جلا متھا چیٹا بیچارے پنسی نمانے ہیں ساڑھی 5 کلیان اس طرح گھوڑا جلا متھا چیٹا بیچارے پیر اب میں سارے دستبل بھی بکھرا نظر آمدہ ہے کہ نہیں آمدہ جی آمدہ ہے اب میں ان سے چارے پیر وہ متھا چیٹا آمدہ ہے وہ بکھرا نظر آمدہ ہے جی آمدہ ہے اب میں قیامت دن ہوئے گا میری تمام امام موجود ہوں گی اور میری امت بھی حضرت آدم علیہ السلام کو لے کے میری امت آخری فرد موجود ہوگی اب جو میدان حشر جام گے جمع غفیر ہو گئے بے حد و ایک سال مخلوق ہو گئی لیکن جنہاں میرا امت دی جس لئے آوے گا وضو دی برکت دینا اللہ کا چہرہ دوے ہاتھ دوے پیر چودھویں دے چاندن کو زیادہ روشن کر دے گا اب میں تجھے منو کہہ رہے ہو تو میں پہچانا گا اب میں جیسے میرا امتی آوے گا وہ دا چہرہ بھی وہ دے ہاتھ بھی وہ دے پیر بھی چودھویں دے چاندن روشن ہوں گے میں نہیں تمام امام بولن گیاں وہ دے چہرہ چمک رہا نا ہاتھ چمک رہے نا پیر کے کمرے وہ کون ہے وہ محمد عربی سر سمدہ بلا یارو یہ تے وضو دی برکت ہے تے جسے انسان وہ نماز کیوں یہ نعمت دیتی تحفہ دیتا عذاب نہیں بنایا آخیا اے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم یہ تھوڑا امتی فجر دی نماز ادا کرے گا تے کی ہوئے گا نماز تو فارغ ہوئے گا ساری رات دے گناہ معاف کرتے ہیں فجر تو زور نہیں غلطیاں کرے گا زور دی نماز ادا کرے گا اور درمیان دے سارے گناہ معاف کرتے ہیں زور تو بعد اثر تک غلطیاں کرے گا نماز اثر ادا کرے گا تے زور اثر دے درمیان تمام گناہ معاف کر دے گا اثر اور مغرب دے درمیان غلطیاں کرے گا نماز مغرب ادا کرے گا سارے گناہ معاف کر دے گا مغرب تو بعد عشاء تک غلطیاں کرے گا نماز عشاء ادا کرے گا میں سارے گناہ معاف کر دے گا اگر تھوڑا امتی عشاء دی نماز پڑھ کے باوضو سو جائے گا تے ساری رات ہی نماز تہجد اندر لکھ دیاں گا اجر عطا کراں گا مقصد یہ سی نماز ادا کریں گے گناہ تو پاک ہون گے اے میرے کو آ جائیں گے گناہ موجود نہیں ہوئے گا یہ دے نال میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پریشانی نہیں اٹھانا پاوے گی انہوں دا کلمہ پڑھنے والا کی کرے گا اپنے خدا دا ذکر کرے گا نماز اس کے لئے بنی نماز اس کے لئے کتنا سستا سودا ہے وضو کرنے بھی گناہ معاف وضو کرنے عذاب ہی چمک دیں میرے ابو بلال نے شاہ فرماندے ہیں وضو کرنے مسواک کر دیں منہ تو تھوڑا صاف ہوں بدبو تھوڑی دور ہوندی دم تھوڑے موتیاں چمک دیں کدے غور نہیں دے کیتا لیکن رب کی کرتا ہے رب کہندا ہے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شاہ فرمایا میرا رب کہندا ہے جیڑا وضو کرنے مسواک کرے گا اپنے منہ صاف کرے گا تے کی ہوئے گا میں ایک دن 27 نماز دا ثواب ادا کراں اس واسطے یہ اندر حکمت ہے میں پر امید نہ پہلے بھی تسی پڑھ دے نہیں کہ میں